अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मेरा नाम है मोहम्मद यासर। नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में मुख्तलिफ नौइयत के मामलात और मसाइल पर गुफ्तगू की जाती है। अवामी नौइयत के मसाइल प्रोग्राम में अमूमन ज़ेर बहस आते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं, कोशिश करते हैं कि अपने प्रोग्राम में इसके ऊपर बात की जाए। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त जैसे पिछले प्रोग्राम्स में बात होती रही तालीम के हवाले से, हमेशा हमारे लिए एक मसला बना रहा है। और आज सिंध में बिलखुसूस शहर कराची में मैट्रिक के जो इम्तहानात हैं उनका आगाज़ हो चुका है। ताहम उसके बावजूद भी मसाइल ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। और ये कोई पहला मौका नहीं है कि बच्चों को जो एडमिट कार्ड हैं या इनरोलमेंट कार्ड हैं वो जारी वक्त पर किए गए हों। ये मसला हमेशा से बना रहा है, उसमें ताख़ीर होती रही है। स्कूल्स भी उसके ज़िम्मेदार हैं, मैट्रिक बोर्ड तो बहरहाल है ही, उसका इजरा जो है वो उसमें ताख़ीर हुई। और बहुत सारी वजूहात हैं, जब हम सवाल करते हैं तो बहुत सारे बहाने उसके पेश किए जाते हैं। बहरहाल ये भी नाअहली है, ये भी करप्शन के ज़ुमरे में आता है। तो इस सिलसिला आज भी जारी रहा और कल से लेकर अब तक शिकायतों के अंबार लग चुके हैं। बहुत सारे वालिदैन ने ये पैगाम भेजे हैं कि इस मसले के हवाले से हर साल आप बात करते हैं, ताहम उसके बावजूद कोई भी इससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो बहरहाल अब क्या इसके ऊपर कहा जाए, बार बार अथॉरिटीज़ को झंझोड़ा जाता है, उनको एहसास दिलाया जाता है कि पूरे साल बच्चों की मेहनत है, उनके करियर का है, सवाल होता है, स्टेक पर लगा होता है। ताहम उसके बावजूद जो इन्हें नाअहली है, समझ से बालातर है। यकीन कीजिए कि वो इंटर बोर्ड हो, मैट्रिक बोर्ड अभी इससे पहले ही आप देख लीजिए जिस तरह के नताइज का ऐलान किया गया है और जिस किस्म की भयानक गलतियाँ की गई हैं और दानिस्ता गलतियाँ की गई हैं। याद रखिए ये नादानिस्ता इसको गलतियाँ नहीं कहा जाएगा, जानते बूझते बच्चों को फ़ेल किया गया, उनके मार्क्स को कम किया गया। उसके पीछे एक बहुत जहन है, एक जो काम कर रहा है काफ़ी अरसे से। और यही कुछ अब मैट्रिक के अंदर भी सिलसिला जारी है। इसी दफ़ा प्राइवेट स्कूल्स में एडमिट कार्ड्स में जो है वो देने में ताख़ीर की, बच्चों की तरफ से कुछ ताख़ीर हुई। ताहम उसके बाद अब नतीजा ये निकला कि जब इम्तिहानात का वक्त आया तो बहुत सारे स्टूडेंट्स, अभी भी मैं देख रहा था यहाँ पे भी करीब नहीं स्कूल्स के बाहर जमा थे वालिदैन, और बहुत परेशान थे कि बच्चों को जो वो दाखिल अंदर नहीं होने दिया जा रहा कमरा इम्तिहान में। बहरहाल इस मामले के ऊपर कोशिश करेंगे, आज प्रोग्राम्स भी करें। हमारे जो न्यूज़ के नुमाइंदे हैं वो हर जगह मौजूद होते हैं। आज सुबह से जो है वो तमाम स्कूल्स में मौजूद हैं, जायज़ा ले रहे हैं। तो इंशाल्लाह आज इसके बारे में आपको अपडेट करते रहेंगे, इस मसले की तरफ बात होती रहेगी। मौजूद मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं, उनको सबसे पहले खुश आमदीद कहूँगा और उसके बाद फिर इस गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। मामला जो सियासी नौइयत के हैं वो प्रोग्राम में ज़ेर बहस आएंगे। सबसे पहले मौजूद मेहमान जावेद सिद्दीकी साहब, आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से, और सुबह के वक्त यहाँ पर उनको मदऊ कर रखा है, उनको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी नवाजिश जनाब जावेद सिद्दीकी साहब। और उनके हमरा तशरीफ़ फरमाएँ जनाब हाजी गुलबर्दक साहब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से आपका ताल्लुक़ है और एम्प्लॉयमेंट जो सेल है इनका MOC, ये ज़िम्मेदारी आपको दी गई है, उसका इंचार्ज बनाया गया है हालिया दिनों में। तो मौजूद मेहमान को खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया आपका जनाब हाजी साहब प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। जब साहब अब वैसे तो सियासी नौइयत के मामलों पर गुफ्तगू करनी थी और बेहतर होता कोई कि अगर हुक्मरान जमात से जो सूबे के अंदर है उसका कोई अगर नुमाइंदा होता तो ज़्यादा बेहतर तौर पर जवाब दे पाता। बहरहाल सूरत हाल आपके सामने, आपने भी देखा होगा सुबह के वक्त जो ये मसाइल और परेशानियों का शिकार हैं बच्चे ख़ास तौर पे इम्तिहानात के अंदर। अब तो ये एक हमारी रिवायत बन गई है, कभी एडमिट कार्ड में कोई डिले, कभी इनरोलमेंट का मसला और कभी ना जाने क्या क्या, और फिर इम्तिहान के बाद अब तो नताइज के अंदर बाकायदा जिस किस्म की भयानक गलतियाँ तो उसको मैं नहीं कहूँगा, बार बार गलती का लफ्ज़ इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं है, जानते बूझते जो बच्चों को फ़ेल किया जा रहा है, ये क्या सिलसिला है, कैसे इसको ठीक किया जाए, सवाल ये पैदा होता है। जी फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तो खैर अभी मैट्रिक के एग्ज़ाम हो रहे हैं, लेकिन इसके बाद जब इंटर के होंगे और उसके बाद जब प्रोफेशनल जो डिग्रीज़ हैं उसके जो एक टेस्ट वगैरह होते हैं, तो आपको हर जगह यही इसी तरह की बदइंतज़ामियाँ नज़र आएंगी। और ये कोई नई बात भी नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही, और ये इल्ज़ाम आप किसी दूसरे को दे भी नहीं सकते। तो इसका मतलब ये हुआ कि अच्छा, फिर एजुकेशन बुनियादी ज़रूरत है। ज़ाहिर बच्चा जब तालीम याफ्ता होता है, बाशऊर होता है, तो वो फिर अपना किरदार माशरे में अदा करता है। लेकिन जब हमारी बुनियादी जो ज़रूरत है उसमें ये बदइंतज़ामी होगी, तो आप दूसरे मामला और बहुत सारे उसके बाद जो प्रैक्टिकल लाइफ है तो उसका फिर आप अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं। और देख रहे होंगे
جو چیزیں ہو رہی ہیں، اور انٹیریل سندھ میں بھی اگر آپ دیکھیں تو وہاں بھی اسی قسم کی چیزیں نظر آتی ہیں. ابھی آپ نے ایک ایسا چل رہی تھی واٹس ایپ پہ کہ ایک بچہ نقل کر دو، پیچھے سیکیورٹی کھڑی تھی اس کے. جی جی تو یہ وہ چیزیں جس سے کسی بھی معاشرے کے بارے میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں بالکل کہ ٹھیک وہ ہے. معاشرہ کس قسم کا ہے، کہ جس کی بنیاد میں یہ سب خرابیاں ہیں تو آگے اس کے کیا ہوگا. کیونکہ اچھا پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے رزلٹ کا کہا، یہ بھی ایک طویل عرصے سے ہی چل رہا ہے کہ بہت سارے بچے ہوتے ہیں، اچھا پیپر دیتے ہیں، پھر ان کی کاپی نکالتے ہیں، پھر وہ بہت سارے معاملات ان کے چلتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ابھی آپ انٹر کے ایگزام ہوں گے، پھر اس کے بعد پروفیشنل ڈگری کی ظاہر ہے، انٹر کے بعد ڈاکٹر انجینئرنگ، یہ اس میں ہزاروں بچے ٹیسٹ دیتے ہیں، جی اور اس میں جو سیٹیں ہیں جو کراچی کی وہ بھی آپ نے دیکھا. تو اب یہ سب چیزیں تو 75 سال میں نہیں ہونی چاہیے، لیکن افسوس اور بدقسمتی کہ کیونکہ جو لوگ نظام کو چلا رہے ہیں ان کی پرائرٹی تعلیم اور صحت ہے ہی نہیں. بالکل ٹھیک ہے. اگر تعلیم اور صحت ان کی پرائرٹی ہوتی تو آج تعلیم اور صحت کے بارے میں ہم کوئی بات گفتگو نہیں کر رہے ہوتے، بالکل ایسا ہی. اور اس کے بارے میں کوئی دیکھیں نا دوسرے ممالک ہیں وہاں آپ دیکھیں کہ سیاست پہ ہوتی ہے، معیشت پہ ہوتی ہے. آپ نے دیکھا کسی بھی ملک میں تعلیم کے بارے میں اتنی زیادہ بات ہو رہی ہو، کیونکہ انہوں نے وہ بنیاد کو صحیح کیا ہوا تو معاشرے ترقی کر رہے ہیں. بالکل ایسا ہی. اور جب تک ہم یہ چیزیں صحیح نہیں کریں گے، آپ دیکھیں کہ اس وقت جو کیونکہ میں سیاست میں بھی ہوں، جی تو سیاست میں ہلچل اسی وجہ سے کہ آپ شعور دیں قوم کو، تعلیم، صحت اور روزگار دیں، تو باقی چیزیں خود ہی سے، میں اپنے پہلے بھی پروگرام میں یہ کہتا رہا ہوں ٹھیک ہے. کہ یہ 3 بنیادی چیزیں آپ صحیح کر دیں، باقی چیزیں آٹومیٹک صحیح ہو جائیں گی. جی اور جب تک آپ یہ چیزیں صحیح نہیں کریں گے، جب تک معاشرہ 75 سال ہو گئے، ایک طویل دور ہم نے گزار چکے ہیں، یہ کوئی ابتدائی دور بھی نہیں ہے. بالکل صحیح. بلکہ آپ دیکھیں جب پاکستان بنا تھا 1947 میں، اور اس وقت جو لوگ آئے تھے اور انہوں نے جو نظام سنبھالا تھا اس وقت، تو کافی بہتری آئی تھی. لیکن جب بیوروکریسی چینج ہوتی رہی، اور اب جو بیوروکریسی میں جو لوگ ہیں جن کی یہ ذمہ داری ہے، وہ اپنا فوکس صرف اور صرف ملک کو لوٹنے اور باہر جائیدادیں بنانے میں لگا ہوا ہے، بالکل ایسا ہی. اور نہ تو وہ قوم بنا رہے ہیں، نہ معاشرہ بنا رہے ہیں، نہ ملک بنا رہے ہیں. تو جب ان کی پرائرٹی ایسی ہوگی تو پھر آپ اندازہ خود کر لیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. پہلے تو اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، اور یہ اسی سسٹم کی پیداوار ہیں. جس خاص طور پہ میں ایک دفعہ سن رہا تھا کہ وہ بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ فرما رہے تھے کہ کراچی میں بابو بیٹھے ہوئے فیصلہ کرتے ہیں. تو حضور یہی آپ کے پیدا کیے ہوئے لوگ ہیں، اور یہ اسی سسٹم سے نکل کر آئے ہیں جو آپ نے سلسلہ بنایا ہے، اور یہ آپ ہی کے لوگ ہیں. اور نتیجہ آپ کے سامنے، کسی بھی ادارے کے اندر آپ جا کر دیکھ لیجئے، بدترین کرپشن آپ کو نظر آئے گی، بالخصوص سندھ کے اندر. اچھا، اور یہی کچھ. جی فرمائیے. میں آپ کی بات جی ابھی جو آپ نے بات کی اسی پہ کہ وہ بابو اور یہ 40 سال میں یہ بابو آپ ہی کے وہی تو لائے ہوئے ہیں. انہی کے. اور اچھا جب تک وہ آپ کے اتحادی ہوتے ہیں ان میں کوئی خرابی نہیں ہوتی. بالکل صحیح. جیسے ہی وہ اتحادی سے اپوزیشن، اچھا نہیں وہ تو یہ بھی بیوروکریسی کی طرف نشاندہی کر رہے تھے جو کہ انہی کی پیدا کرتے ہیں. دیکھیں بیوروکریسی بھی دو کراچی میں ان کا جو اشارہ ہوتا ہے وہ زیادہ تر ایم کے ایم کی طرف ہوتا ہے. وہ تو ختم کر دیا نا نہیں سلسلہ. وہ ختم کر دیا، لیکن ان کے اشارے ظاہر سے زیادہ سندھ میں اور کس کی طرف اشارہ کریں گے؟ یہاں کوئی نواز شریف کی کبھی پاور میں نہیں اشارہ رہا. وہ غلط کر رہے ہیں، شاید ان کے علم میں نہیں ہوگی یہ بات، بلکہ علم میں تو ہے، دانستہ اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں. یہ صرف عوام کو دھوکہ دینے کے لیے. آپ نے بالکل صحیح کہا. لیکن اب سوشل میڈیا کے دور ہے، اس لیے عوام میں ابھی دھوکے میں سوشل آتی میڈیا نہیں کی ہے. طرف آتا ہوں نا. اب سوشل میڈیا کے اوپر جس قسم کے بیانات آ رہے ہیں اور باتیں ہو رہی ہیں اس پہ بھی ذرا گفتگو کرتے ہیں. میں حاجی صاحب کی طرف آؤں گا. حاجی صاحب سے ذرا اس بارے میں بات کروں گا کہ جو کچھ ہو رہا ہے. اب سب سے پہلے تو سوال یہ ہے کہ یہ سندھ کے اندر ان کا جو اسٹیٹس ہے وہ کیا ہے؟ آیا ان کو حکمران جماعت کے ساتھ سمجھا جائے یا ان کے مخالف سمجھا جائے؟ کیونکہ اس نوعیت کے جو معاملات سر اٹھا رہے ہیں اس کے اوپر مکمل خاموشی اس وقت نظر آ رہی ہے. حاجی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس کے اوپر کب صدائے احتجاج جو ہے وہ بلند کیا جائے گا؟ کیونکہ ابھی تک تو بالکل خاموشی نظر آ رہی ہے. بچوں کے امتحانات کا مسئلہ ہو، دیگر مسائل ہوں، کراچی میں اس وقت بھی بدترین انفراسٹرکچر کی صورتحال ہے جو پہلے سے زیادہ خطرناک ہو چکی ہے. اور اب تو باقاعدہ میٹرک انٹر کے امتحانات کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، بچوں کو دانستہ فیل کیا جا رہا ہے، ان کو دیوار سے لگا رہے ہیں، کریئر کے ساتھ ان کی جو کچھ ہو رہا ہے. تو یہ آپ کی جماعت کب اس سلسلے میں آواز اٹھائے گی؟ لوگ تو منتظر ہیں کہ مفاہمتوں کا شکار رہیں گے یا واقعتاً اس کے خلاف کچھ عملی طور پر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ فرمائیے گا. جزاک اللہ یاسر بھائی، بہت بہت مہربانی، شکریہ. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 2 مہینے سے زائد ہو گئے لگ بھگ تقریباً کہ ہم لوگ اس الیکشن کے بعد سندھ میں
नशिस्तें लेकर के, सूबाई और कौमी नशिस्तें लेकर के बैठे हुए। नून लीग के साथ 8 फरवरी से पहले हम लोगों ने इत्तेहाद कर लिया, ठीक है, चाहे जीते या हारे हम तेरे साथ हैं। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, उससे कोई वो सबके सामने, सारी दुनिया के सामने हम लोगों ने इत्तेहाद कर रहे इलेक्शन से पहले उनके साथ कि जी हम लोग नून लीग के साथ ही है, नंबर 1। तो उससे पहले तो पीपल्स पार्टी हमारे नजदीक ही है, सूबे में भी शहर में भी, तो हक तो बनता था कि हमें उनके साथ इत्तेहाद करना चाहिए था। बिल्कुल ठीक है। हमारे ऊपर क्या फर्क था नून लीग का और पीपल्स पार्टी का। लेकिन मसला ये है कि हम उनसे दिल बर्दाश्ता है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से दिल बर्दाश्ता है यहाँ पर हवाम के हुकूक की खातिर। और अब जब हमारी नशिस्तें आए सूबाई असम्बली में, प्रोविजनल असम्बली में, तो उनके साथ हमें तो पहले ही दिन में उनके साथ बैठना चाहिए था। तो हाँ, आपकी सवाल का जवाब मैं इस तरह दूंगा, अगर हमने सौदा करना हो, हमने हेनी के नक्श कदम पे चलना हो, तो अभी 2 महीने तो गुजर गए हम लोग का, बिल्कुल अभी तक तो कोई ऐसी बात बनी नहीं। ठीक है, हाँ, हल बता हमारे मरकजी क़यादत का प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब से 3-4 दिन पहले मुलाकात हुई। उनको सारी जो खदशात थे, जो चीज़ें थे उनके सामने रख दी। खुदा करे अल्लाह उनके दिल पे रहम डाले और उसके दिल में आ जाए कि अवाम की जो हुकूक है 3 करोड़ के, इस आबादी जो है 3 करोड़ से अबव है, इसको वो दोबारा से हम उसको कंप्लीट कर दे और इनको हुकूक दे। इस टाइम इनकम पाकिस्तान एक जुमात है, एक तीसरी बड़ी जुमात है बैठी हुई यहाँ पर हुकूमत में, वफाक में बैठी हुई है। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारी बात अगर माना जाए तो हम इनके साथ है, अगर नहीं है तो शायद भाई भी भाई के साथ नहीं चल सकता है। नहीं हाजी साहब, मेरा सवाल ये है ना कि ये जो जिस नौइयत के यहाँ पर वाक़यात हो रहे हैं, अमन अमान के हवाले से, इम्तिहानात के हवाले से या और दीगर मामलात हैं, अब इंफ्रास्ट्रक्चर का तो शहर कराची के लोगों ने बात करना छोड़ ही दिया है, क्योंकि उनको पता है कि अब तो सारा सिलसिला जो है वो हुक्मरान जमात के हाथ में है, सिंध के अंदर जो मौजूद है। तो इसके ऊपर अब ना किसी ने आवाज़ उठानी है, ना पहले भी कोई सवाल नहीं उठा सकते थे। आपके लिए हमेशा ये बात होती रही कि ये फ्रेंडली अपोजिशन का इन्होंने किरदार अदा किया है, और इस वक्त भी ऐसा ही लग रहा है। मुलाकात में जिसका भी आपने निशानदेही की, ये सारे खदशात का तस्करा हुआ, पता नहीं मीडिया के ऊपर जो खबरें आई हैं उसमें तो सिर्फ मुबारकबादें और यही सब कुछ चलता रहा, इस किस्म की बात तो सामने नहीं आई। लेकिन अब ये जो मसाइल हैं, इसके ऊपर किससे उम्मीद रखी जाए कि वो आवाज़ बुलंद करेगा? क्योंकि आप तो उनकी तरफ ऐसा महसूस होता है कि झुकाव ज़्यादा उनकी तरफ है, तो फिर किससे उम्मीद रखें? ये तो पाबंद सलासल हैं और ऐवान में कोई मौजूद नहीं है। यहाँ पर इन सारे मसाइल के ऊपर कौन आवाज़ बुलंद करे, ये सवाल मेरा आपसे। देखिए ऐसर भाई, आपकी जो बातें हैं वो आवाम के पहलू के मुतलिक बिल्कुल सही है। हम लोगों ने अवामी नुमाइंदे, आवाम को हमने कुछ बताना है यहाँ पर। देखिए जो बातें हैं वो इस तरह है नहीं, ठीक है, कि हम सिर्फ मुबारकबाद देंगे उसको, कुछ हो देंगे, इसके हम लोग ख्वाहिशमंद नहीं है, न वो इनको ये ज़रूरत समझते हैं हमारी मुबारकबाद को। हमारा जो सबसे फर्स्ट इम्प्रेशन है वो ये है, आवाम के हुकूक, कराची के हुकूक, बिलखसूस अंदरून सिंध के और कराची के जो हुकूक है वो उनको अपने हुकूक दिया जाए, उनके ऊपर एहसान ना करे। वो जो इनके हुकूक के 15 सालों से जो इनके साथ सब कुछ है वो दे दे। तो हमारी तो वही बात है, बकाया एजुकेशन के हवाले से, यहाँ पर तालीम के हवाले से अभी भी हमारे एक शोबा है APMSO जी, उन्होंने इसी के लिए आवाज़ बुलंद की। ये जो मैट्रिक के जो अभी जिक्र किया आप और भाई साहब ने कि इसके लिए तोसी कर दो, थोड़ा सा तोसी कर दो। अभी जो इसके अंदर जो भी आपने वो किया, एजुकेशन की मिनिस्ट्री और साइंस एंड टेक्नोलॉजी हमारे पास है, ये हमें दिया गया। सवाल पैदा नहीं होता है कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी इसमें कोई कोताही छोड़े या कुछ वो कर ले। इस तरह की जो भी चीज़ें होगा, ये पुराने जो है पुराने गंद को साफ कर रहे हैं हम, लेकिन इस तरह नहीं होने देंगे कि किसी के हक और बच्चों, खासकर बच्चों के और एजुकेशन की जो भी मसला हो, उनका किसी का गिला हो, शिकवा हो, बच्चों के कुछ इम्तिहान तो नहीं करेंगे। अगर इसके अंदर जो भी काले बेड़िए है इसको बेनकाब करेंगे, जल्द अज जल्द इसको नहीं छोड़ेंगे। ये ठीक है। जैसे गुफ्तगू आपने सुनी है, मैं इस पर क्या मज़ीद ये सवाल करूँ। जैसे मैंने कभी निशानदेही की है कि यहाँ तो बिल्कुल हुक्मरान जमात के लिए मैदान बिल्कुल साफ़ है, कोई उसके अपोजिशन नहीं है, ना कोई आवाज़ उठाने वाला है। इतने सीरियस नौइयत के मामलात हो रहे हैं,
بچوں کے کریئر کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے. یہ تو ایک مسئلے کا میں بات کر رہا ہوں. شہر کے اندر پانی کا مسئلہ ہے, سنگین تر ہو گیا بحران, بجلی کا مسئلہ ہے, سڑکوں کا حال, اس پہ تو اب بات کرنا لوگوں نے چھوڑ ہی دی ہے. تو کیا کیا جائے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے. مطمئن ہیں ان کے جواب سے کہ واقعتاً ایسا ہے کہ یہ معاملے کو سمجھتے ہوئے انہوں نے دانستہ خاموشی اختیار کی ہوئی ہے؟ ذرا فرمائیے آپ کی کیا رائے ہے اس میں. اصل میں ابھی ہمارے بھائی نے کہا عوامی نمائندے, جی جی جی. تو سب سے پہلے تو اس کی تصحیح ہو جائے کہ عوامی نمائندے وہ ہوتے ہیں جو عوام کے ووٹوں سے آتے ہیں. واہ. جو آشیرواد سے آتے ہیں وہ عوامی نمائندے نہیں عوامی ہوتے. نمائندے. اور اس دفعہ الیکشن میں جو کچھ ہوا وہ میرے خیال سے کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو اگر یہ واقعی عوامی نمائندے ہوتے یا عوام کے لیے سوچتے تو 87-86 مطلب کہ فرسٹ ٹائم یہ گورنمنٹ جب آئے تھے 86-87 سے, تو کتنا عرصہ ہو گیا. اور آپ دیکھیں جس وقت یہ آئے تھے اس وقت اس شہر کا جو نظام تھا آپ نے بھی دیکھا ہوگا. بالکل صحیح کہا. ہمارا بھی بچپن ظاہر ہے پیدائش سے لے کے اب تک کا پورا دور یہی گزرا ہے. بالکل ایسا ہی. کہ وہ چاہے تعلیمی سطح پہ ہو, اس وقت جو ٹیچرز تھے بہت اچھے ٹیچرز تھے. اس کے بعد آپ دیکھیں کیونکہ ہم نے بھی اسی ماحول میں ایگزام دیے, تعلیم اپنی مکمل کی, تھوڑی جو بھی کی, تو اس سے پہلے یہاں کی جو تعلیم کا معیار تھا اور جو اسٹینڈرڈ تھا وہ پورے پاکستان میں بہت ہائی لیول کا تھا. بالکل ٹھیک ہے. چاہے وہ اسکول سے لے کے کالج, یونیورسٹی اور اس سے آگے جو بھی تھا. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ انہی کے دور میں, اور انہوں نے مثالیں دیں جی دیکھیں سندھ میں یہ ہوتا ہے تو کراچی میں کیوں نہیں ہوتا. تو سر کراچی کا جو نوجوان تھا وہ پوری دنیا میں اس کی ڈگری مانی جاتی تھی. مطلب جو ایم بی کی ہو, انجینئرنگ کی ہو, سائنس ٹیکنالوجی کسی کی بھی ہو. لیکن اس کے بعد جب معیار گرنا شروع ہوا, جب نقل کا رجحان, کیونکہ ہم نے بھی اسی دور میں ایگزام دیے اور ہم نے دیکھا کہ کس طرح وہاں پہ آ کے یعنی کیونکہ پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ جو سینٹرز پڑھتے تھے وہ علاقے کے کالج میں پڑھتے تھے. بالکل ایسا ہی. لیکن پھر جب ڈاکٹر عبد الوہاب صاحب آئے جو بہت ہی زبردست مینجمنٹ کرتے تھے, ایم بی اے میں ان کا ایک نام تھا, جب وہ کراچی یونیورسٹی کے چانسلر بنے تو آپ نے دیکھا پھر انہوں نے وائس چانسلر بنے تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے تمام کالجز سے سینٹر ختم کر کے کراچی یونیورسٹی میں سینٹر ڈلوائے اور وہاں پہ رینجرز لگا دی. یہ سب ماحول کو دیکھتے ہوئے, کیونکہ وہاں پہ کوئی بھی ان کا ذمہ دار آتا تھا اور وہ ٹیچرز پہ اثر انداز ہوتا تھا, کالج کی مینجمنٹ پہ اثر انداز ہوتا تھا, اور جو ان کا طرز سیاست تھا وہ بھی آپ سب کو پتہ ہے. تو پھر آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر عبد الوہاب صاحب کے خلاف کس طرح کی مہم چلی, یہ بھی آپ نے دیکھا. جی مجھے یاد. تو یہ کس طرح اس سے مبرہ ہو سکتے ہیں کراچی کے تعلیمی اداروں کو تباہی میں ان کا کردار نہیں ہے, کیونکہ پیپلز پارٹی کا تو اس وقت یہاں پہ کوئی ہولڈ ہی نہیں تھا, اس کا تو انٹیریئر سندھ میں تھا. نہیں پیپلز پارٹی کا بھی تھا, چلے سندھ گورنمنٹ کے حساب سے لگا لیں, برابر کا کردار ادا کیا. لیکن کیونکہ یہ ہماری اور آپ نے بھی ظاہر ایجوکیشن کمپلیٹ کیا, آپ کو بھی اس ماحول کا پتہ ہے کہ کیا ماحول تھا. تو اب اور اب کا بھی پتہ ہے آپ کو, اس وقت جو ہمارے بچے ہیں ان کا بھی اندازہ ہے. تو اب آپ یہ کہیں کہ اب ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہیں یا اب ہم نون لیگ کے ساتھ ہیں, تو یہ تو عمل ہم تقریباً 30-40 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے اتحاد کبھی پیپلز پارٹی سے ہوتا تھا, کبھی نون لیگ سے ہوتا تھا, کیونکہ آپ کو جو کہا جاتا تھا آپ وہ کرتے تھے. تو آپ اس سے مبرہ ہو نہیں سکتے, چاہے آپ جس طرح جتنا بھی آپ یہ کہہ دیں کہ اب ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ, آپ دیکھیے گا کہ اگر اگلے الیکشن ہوتے ہیں تو آج یہ نون لیگ کے ساتھ ہیں, کل یہ پھر پیپلز پارٹی کے ساتھ آ جائیں گے, کیونکہ یہ ان کی ایک طرز سیاست ہے. عوامی رائے اب دیکھا ابھی اس وقت جو ایک پوزیشن ہے کراچی مطلب پورے انٹیریئر سندھ میں دیکھیں کہ ایک بہت بڑا انٹیریئر سندھ کے جو اندرونی علاقے ہیں وہاں بھی پیپلز پارٹی کے خلاف بہت وہ چل رہی ہے. جی حاجی صاحب, اب اس کا جواب کیسے دیں گے؟ 2-3 چیزوں کی نشاندہی کی. ایک تو فارم 47 کا مسئلہ شاید حل نہ ہو سکے, اس کی ابھی ایک انہوں نے نشاندہی کر دی کہ عوامی اگر ووٹوں سے منتخب ہو کر آتے تو شاید معاملات کو سمجھتے. دوسری بات انہوں نے اس طرف نشاندہی کی کہ یہ سلسلہ تو سال ہر سال چلتا آ رہا ہے, مختلف حکومتوں کا حصہ بنتے رہے اور آگے بھی کوئی وہ نہیں ہے کہ کسی اور حکومت کے ساتھ اتحاد نہ ہو, کبھی نون لیگ کے ساتھ, کبھی پیپلز پارٹی کے ساتھ. یہ جو خاموش اتحاد ہے یہ اسی کا سب نتیجہ ہے. اس کو کیسے دفاع کریں گے؟ اس کے جواب میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اصل میں بات اس طرح ہے, ان لوگوں کا اور پیپلز پارٹی کا ڈی این اے ایک ہی ہے.
अच्छा, हाँ, ये पहले भी मैंने जिक्र किया था हब्बी में बरमला कैमरे के नहीं सामने इन्होंने किया तो सिंध को तबाह नहीं किया। तो मैंने कहा इन लोगों की डीएनए एक ही है। इन कभी दौर हुकूमत में पौने 4 सालों में 9 दफा आधा आधा घंटे एक एक घंटे के लिए इनका प्राइम मिनिस्टर साहब आए यहाँ कराची में। तो इन्हीं के दौर में सेनेट में ये लोग एक थे, अंदरूनी सिंध इलेक्शन में ये लोग एक थे। मतलब ये थे कि इनके डीएनए और पीपल्स पार्टी का डीएनए एक ही है, एक ही है। हाँ, सिर्फ ये कि उसका मोनोग्राम अलग है, इन लोगों का मोनोग्राम अलग है। अच्छा, नंबर 1। करप्शन में भी एक जैसे हैं एक बिल्कुल एक से तो बढ़कर करप्शन की है, वहां तक पहुंचना तो आसान नहीं है। एक से एक बिल्कुल। और ये फरिश्ते हैं। सेम जो पीपल्स पार्टी का जो हालत है ना, अयान अली का, इन लोगों का वही हालत है, घड़ियों का। ये इस लोगों को कुछ मतलब अभी इस लोगों ने और अब मैं बखुदा ये अल्फियन कह रहा हूँ कि इस लोगों ने सियासत को जितना शर्माया, जितने डैमेज कर दिया, जितनी इस मुकद्दस हैवान को डैमेज कर दिया, जितने लोगों को इस लोगों ने मतलब बरहनक कर दिया, हद से ज्यादा के पूछो मत। अभी सियासत के रुख ही चेंज हो गया बिल्कुल। जो असल हकायक पर मबनी बातें हैं, आप जिस भी चैनल पे जाओ, आप जिस भी रिपोर्टर पे जाओ, जहाँ पर आप सोशल मीडिया पे जाओ, मतलब इन लोगों की वो हरकतें, वो चीजें क्या जो रियल काम है वो बिल्कुल इंसान की उससे टूट जाता है, हाथ से निकल जाता है। तो जो इशू है, हम तो पहले भी कह रहे थे कि भाई आपको अल्लाह ताला अच्छा बनावे। आपको एक बंदे ने चोरों ने एक बंदे को बांध के रखा था चारपाई के ऊपर। तो भाई वो बंदा चीख रहा था कि ये चोर है, मुझे लेके जा रहे, ये चोर है, मुझे लेके जा रहे। उस लोगों ने जवाब में चोर क्या कहते थे पता है? कहते थे कि जी अल्लाह ताला आपको सेहत दे, अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती दे, हमें बेशक चोर ही बना दे। कोई मतलब लोगों को ये तासुर दे रहा था कि भाई ये बीमार है, शख्स ज़हनी तौर पर ठीक नहीं है। इस लोगों ने आवाम के साथ, जो 30 करोड़ आवाम के साथ थे, पौने 4 साल में यही किया। अभी कहता है कि जी इलेक्शन केस आया, 47 क्या हुआ, 45 क्या हुआ। नहीं हाजी साहब, मेरा सवाल तो ये है ना कि ये आपको जब मैंडेट दिया गया कराची का, 3 साल के लिए आए ना, इससे पहले क्या हो रहा था? इससे पहले क्या कोई ऐसा माहौल था कि बाहर से लोगों को बुलाकर दिखाते कि देखो पाकिस्तान और सिंध ऐसा है कि इसके अंदर आओ और यहाँ पर रहो, कि दूसरे की नहरें बह रही थी? देखिए इसकी जवाब मैं आपको दूंगा ना। सिंध को या सिंध में जो जिस पार्टी का, जिस सियासी जमात का ग्रिप थे, आप जाकर के उनसे पूछ लो। अंदरूनी सिंध में जिसका ग्रिप थे उनसे पूछ लो, चाहे जो भी हालत है वहां पर, चाहे पानी का हो, कुत्ते काटने की इंजेक्शन ना हो, साल ऐसे जो ही चला रहा ये है। तो उनका, ये उनसे, ये आप उनसे पूछो, जब उसका नुमाइंदा आ जाएगा उनसे पूछो। कराची को जानबूझ करके उर्दू स्पीकिंग को लड़वाया गया, जानबूझ करके इस शहर की इमेज को खराब कर दिया गया, जानबूझ करके इनको यहाँ पर कौमों को लड़ाया गया ताकि यहाँ पर एक जमात हुक्मरानी कर सके, मुख्तलिफ जुबानों पे, लिसानियत की बुनियाद पर, हर चीज पर। और आप क्या कर रहे थे? आप आग बुझा रहे थे? नहीं, आपकी जमात क्या कर रही थी? नहीं, आग नहीं बुझा रहे थे, मामले को ठंडा कर रही थी। हमने ये कर दिया, हमारे अंदर जो गलत था उनको हमने गलत कह दिया, लेकिन पर के इसके अंदर जो भी गलत था उनको हमने गलत कह दिया। आज तक इस सीट पर बैठे हुए भी हम उसको गलत कह रहे हैं कि जी गलत किया है, लेकिन ये लोग भी जुर्रत कर दे, ये बोल दे कि भाई आपने गलत किया है। हमने तो कुर्बानी दिया, हमने तो अपनी ही पार्टी में जो हमारे चाहे बड़ा था या छोटा था, गलत को हमने अलग कर दिया। अब अभी कोई माई का लाल बन करके आ जाए, कोई मिसकाल हजरत इनका बरम दिखाए इनके में, बिल्कुल ठीक है, कोई दिखावे ना सही कि उसकी बिल्कुल रुकनियत, चाहे जो भी सीट पर क्यों ना हो, उसको रुकनियत मंसूख हो जाएगी। ये भी कर दे इसी तरह। चलें, अब इसका जवाब इन्होंने ऐसे दिया कि जो सारी बातें आपने कही कि इन्होंने तो अपने आप को उन लोगों से अलग किया, कतई ताल्लुक़ किया, और इसके अलावा जो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह बरमला हाथ ऊपर कर दिए कि ये तो सब हालात के रहमो करम पर थे। दूसरी तरफ ये आपके लिए भी इस तरह की बातें होती रही हैं। अब चलें, ये आपको भी इसका जवाब देना पड़ेगा कि ज़ाहिर है एक इख्तियार थोड़े वक्त के लिए ही सही, हम आया आपके पास, वफाकी वज़ीर यहाँ से मुंतखब हुए, और उसके अलावा फिर प्रेसिडेंट यहाँ से थे, प्राइम मिनिस्टर भी लामाला यहीं से मुंतखब हुए थे या करवाए गए थे, जो भी है, लेकिन उसके बाद भी नतीजा जो है वो आपके सामने रहा, आप भी बिल्कुल बेबस नज़र आए। तो फिर आखिर कैसे ये मामला हल हो? मुझे तो यहाँ की बात इस वक्त करनी होगी ना कि यहाँ की जो सूरत हाल है, इसमें कहीं ना कहीं आपका भी तो हिस्सा है, आपकी पे ऊपर भी तो जिम्मेदारी है, आप भी इससे बरीजुमा नहीं है। फरमाइएगा। देखें, ये जो अभी हमारे गुलवर्दर भाई बात कर रहे थे
کہ اب ہم نے یہ کر دیا، اب ہم نے وہ کر دیا، ہم نے اس کو نکال دیا، اس کو کر دیا. یہ ان کی مجبوری تھی. اس کی وجہ کہ اب ان کی سیاست ختم ہو گئی. اب ختم دم توڑتی ہوئی سیاست میں انہوں نے کوئی نہ کوئی اسٹیپ لینے تھے. واہ صحیح ہے. اچھا انہوں نے کیا وہی مصطفیٰ کمال. آپ نے مصطفیٰ کمال کا اگر تھوڑا سا بھی بیک گراؤنڈ میں جائیں تو وہ خالد مقبول کے بارے میں کیا کہتے تھے، وہ وسیم اختر کے بارے میں کیا کہتے تھے. صحیح ہے. تو اب جب اچھا پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ انہوں نے الگ پارٹی بنائی تھی خالد مقبول اس نے مصطفیٰ کمال نے، اور فاروق ستار صاحب الگ ہو گئے تھے ٹسوری کے صاحب کے معاملے میں. آپ ظاہر سی بات ہے الیکشن میں رزلٹ دیکھتے ہیں، اسی دوران میں کئی الیکشن ہوئے اور اس میں آپ نے رزلٹ دیکھا تو ان کی سیاست دم توڑ چکی تھی، ختم ہو چکی تھی. ان کو اس لیے آپس میں جوڑا گیا. لیکن آپ نے دیکھا پھر 2024 کے الیکشن میں بھی آپ نے فروری میں 8 فروری کو دیکھا. تو اگر یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جناب عوام کے لیے سب کچھ کیا تو پھر عوام ان کو ووٹ دیتی. پھر انہیں اس طرح اب آپ دیکھیں ان کے اتحادی جو ہیں، آپ نے ابھی مصطفیٰ کمال کی وہ جو ویڈیو آئی تھی وہ بھی سنی ہوگی، ہاں لیک ہو گئی. لیکن ان کے جو اتحادی تھے، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، ان کے بغیر بھی حکومت بنا سکتے تھے. لیکن کیونکہ جو کچھ لوگ ہیں انہوں نے زبردستی ان کو حکومت میں ڈالا تو وہ ان کی مجبوری تھی کہ ان کو حکومت ملے. اچھا جیسے کہ میں پہلے ہی پروگراموں میں کہہ چکا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو یہ پتا تھا کہ اس وقت کراچی کی سیاست میں ان کا جو کردار ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس نے جب میئرشپ کی جو مرتضی وہاب صاحب کو بنایا تو اس میں کس طرح دھاندلی کی اور کس طرح زبردستی جو حافظ نعیم الرحمان صاحب کا حق تھا اس کو کیا. کیونکہ پیپلز پارٹی نہیں چاہتی، جو میں پہلے بھی پروگراموں میں کہہ چکا ہوں، کہ اسے پتا ہے کہ ایم کیو ایم اب یہاں سے ختم ہو گئی ہے، تقریباً یہ سمجھ لے نہ ہونے کے برابر ہے. اب اسے یہاں پہ ہولڈ رکھنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ وہ دیکھ رہی ہے کہ اب 2 پارٹیاں، اگر کراچی میں الیکشن کے حوالے سے دیکھا جائے، چاہے وہ بلدیاتی ہو چاہے جنرل ہو، اس میں 2 پارٹیاں جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی کے درمیان مقابلہ تھا. صحیح ہے. اب پیپلز پارٹی کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس کا سارا جو انکم ہے وہ کراچی سے، اور وہ کراچی کو ہاتھ سے نکلنے نہ دینے کی وجہ سے ہر طرح کی بد انتظامی بھی کر سکتی ہے، دھاندلی بھی کر سکتی ہے، اور فرقہ واریت بھی پھیلا سکتی ہے. ہر طرح سے وہ کر سکتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کا مقصد عوامی خدمت کبھی بھی نہیں رہا. اگر وہ ہوتا تو آج سندھ مثالی ہوتا. لیکن نہ ان کا مقصد تھا ایم کیو ایم کا، نہ پیپلز پارٹی کا مقصد تھا. کیونکہ گزشتہ 40-50 سال سے یہی 2 پارٹیاں یہاں پہ. اچھا ہمارا جب یہ بات کرتے ہیں تو شاید ان کو پارلیمانی چیزوں کا اندازہ نہیں ہے کہ اپوزیشن کا کردار حکومتی پالیسیوں پہ مذمت کرنا، ان کو پہ جو ہے تحریک لانا. اور آپ نے دیکھا جو ہمارا 3.5 سال کا رہا سندھ اسمبلی میں، آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے سندھ اسمبلی کی تاریخ میں کبھی اس طرح احتجاج اور اس طرح مختلف چیزوں پہ پروٹیسٹ نہیں ہوا جو ہمارے دور میں ہوا. تو جو اپوزیشن کا کام تھا وہ ہم نے کیا. لیکن تو آپ تو حکومتوں میں رہے، آپ کی تو ذمہ داری تھی. آپ کا کام پروٹیسٹ کرنا، یہ احتجاج کرنا نہیں تھا آپ کا کام. اب آپ دیکھیں کراچی میں ان کے دور میں کتنے یونیورسٹیاں بنی، پہلے کی جو یونیورسٹی تھی آج بھی وہی ہیں. کتنے ہاسپٹل بنے، پہلے کے جو ہاسپٹل تھے آج ان کا دیکھیں. تو ان سے پوچھا جائے کہ 40 سال میں آپ دونوں پارٹیوں نے مل کے کراچی جیسے ریونیو دینے والے شہر کو کتنی ترقی دی، ادھر زیرو ہیں. یہ جواب دیجئے. جی مسئلہ اس طرح ہے کہ کہتے ہیں کہ جی ان کی ہم ختم ہونے والی جماعت ہے. یہ بہت سے لوگوں کے خواب چکنا چور ہوئے آج سے نہیں، تقریباً 30-35 سالوں سے. ان سے آپ ذرا یہ پوچھو، جب آپ ایم کیو ایم کو برا بھلا الیکشن 2018 میں آنے سے پہلے جو کہہ رہے تھے تو اسی ایم کیو ایم کی بلبوتے پر، اسی خیرات پہ، ایم کیو ایم پاکستان کی خیرات پر تو آپ کی حکومت وفاقی کی حکومت کھڑی تھی. اس کے بغیر تو آپ کہہ رہے ہو کہ جی یہ تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی والا تو حکومت نہیں بنا سکتی تھی. تو آپ کی جو 2018 والی حکومت تھی وہ اس کو کڑا کس نے کر دیا اور گرایا کس نے؟ مین ستون تو تھے ہم، جس کو بج بولتے ہیں، بج وہ تو تھے ہم نا. ہم جب ہٹے تو آپ کی حکومت گر گئی. نمبر 1، اگر ہمارے اندر کوئی صلاحیت نہ ہوتا ہے، کچھ ہو نہ ہوتا تو آپ کی حکومت نہیں بن سکتی. جب میں آپ سے ہٹا ہوں، جب میں نے اپنے ہاتھ آپ کے پیچھے یوں کر دیا وہ بدوائیں کے، اس دن کے بعد پھر آپ نے خیر کی توقع دیکھی ہی نہیں ہے بھائی. نمبر 1.
एमकेएम वो पार्टी है जिसको भी अपना पीठ पीछा दिखा देती है, जिसको भी बदवा दे देते हैं, वो कभी भी खैर की तवक्को ना रखे। अल्लाह ताला हमारी सब बेहतर पार्टी को तो आप कब से बदुआएं दे नंबर रहे हैं, एक। लेकिन आज भी आपके दूसरी सामने। मसला है कि मैंने कहा पीपल्स पार्टी भी खैर की तवक्को, उसकी वक्त मेरे पास खत्म हो गया है, उसके भी आप देखो घर जो मरकजी क़यादत है, मैं उसकी नाम नहीं ले रहा हूँ, जो खास मरकजी क़यादत है जो क्रीम है, उनकी घर के अंदर पड़े चल रहा है, अभी भी पड़े चल रहे हैं। स्क्रीन पर तो अभी नहीं आएगा, आ जाएगा। अच्छा आखिरी जुमला। आप ये देखें, अभी भाई ने हमारे कहा कि एमकेएम और ये वो, अगर कराची के लोग ये समझते कि पीटीआई ने कराची में कुछ नहीं किया, तो 2024 के इलेक्शन में वो रिजल्ट नहीं आता जो रिजल्ट आया है सिंध में और जो दूसरे इलाकों में आया है, और इनको वोट मिलते हैं, लेकिन इन्हें वोट इसलिए नहीं मिले कि इनकी कारकर्दगी 40 साल में जीरो थी। अगर इनकी कोई कारकर्दगी होती कराची, आज जो कराची है, इससे तो सब ठीक है जी, जैसे पनाह मांग रहे हैं कि इन्होंने कराची में क्या हाल कर दिया, पनाह मांग रहे हैं, ब्रेक के लिए पनाह। हमने जाना होगा। बहुत शुक्रिया आपका भी जनाब हाजी गुलवर्दक साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को। ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, उसके बाद दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। आप देखते रहिए हमारा प्रोग्राम।